पांचवां बाब, कौमियत या वतनियत का नजरिया। 1815 ईस्वी में नेपोलियन की सल्तनत के जवाल के साथ साथ यह मालूम हुआ कि चीन के हुर्रियत के नजरिए पर बर्क की कदामत पसंदी ने फतह पाई। कदामत पसंद शहनशाहियतें दोबारा कायम होने लगी और कदीम हुक्मरान तबके एक बार फिर अपने असली रंग और रूप में नजर आने लगे। उस वक्त तक बहरहाल जमहूरियत पसंदों और कदामत परस्तों के दरमियान वाज़े मुखालिफत और जंग खत्म होने लगी थी। कौमियत का नजरिया अब मंजर आम पर उभरने लगा था। वो मजबूत और कवी तहरीक जिसने नेपोलियन की हुकूमत को जड़ से उखाड़ फेंका, वो तहरीक कौमियत की बुनियादों पर उठी थी और कदामत पसंदी के नजरिए ने उसका वलवला बढ़ाया था। और जिन बादशाहों को उसने दोबारा हयात नू अता की थी, उन्हें कौमियत परस्ती के दावों की असास पर खड़ा किया गया था। जब लुई हश्त दहम ने अपने बोरबन आबाओ अजदाद का तख्त आबाद किया, तो उसका पहला ऐलान जो उसने सरहद पार करने के बाद किया था, वो ये था, एक और फ्रांसीसी फ्रांस में वापस आ रहा है। ये तशहीर का बर वक्त नारा या जुमला एक हकीकत का एतराफ था कि सिर्फ मौरूसी हक ही काफी नहीं होता, बल्कि अब बादशाहों को कौमों के नुमाइंदा की हैसियत से मंजर आम पर आना पड़ेगा। कौमी जज्बात अब एक खौफनाक कुव्वत की शक्ल इख्तियार कर चुके थे। उसके सामने तमाम दूसरे नजरिए मांद पड़ रहे थे और उन्हें कौमियत के नजरिए के साथ मुसालहत और अमन के साथ रहने के अलावा कोई दूसरा चारा ना था। ये बात जाहिर है कि मौजूदा दुनिया में कौमियत का नजरिया एक ताकत की हैसियत इख्तियार कर चुका है। लेकिन कौम क्या है, ये बात बताना बहुत मुश्किल है। कबीला जाति, मुकामी और पेशा वराना वफादारियां बहुत आसानी से वाजे की जा सकती हैं। वो लोग जो एक मुश्तरका पस मंजर से उभरे हों, वो हमेशा अपने बारे में एक फिरके की हैसियत से सोचते हैं और दूसरे लोगों के बारे में ये समझते हुए गुफ्तगू करते हैं कि वो बैरूनी अनासिर हैं। एक कौम एक ऐसा फिरका है जो अपनी जात के बारे में बाशऊर हो और उसमें उसका इनफरादी किरदार हो। आमतौर से ये बहुत बड़ी होती है और लाखों इंसानों के इज्तिमा पर मुश्तमिल होती है, जिसमें मुख्तलिफ तबके और पेशे शामिल होते हैं और अक्सर औकात बड़ी मतनू इलाकाई मातहत सकाफतें भी उसमें शामिल होती हैं। आमतौर पर इसके अरकान अपने मजहबी इलाकों में मुनक़सिम होते हैं और वो अलग अलग इलाकाई जुबानें भी बोलते हैं। इसके बावजूद बहरहाल उनके माजी या हाल के तजर्बात में कोई ऐसी चीज जरूर होती है जो उन्हें यह महसूस कराती है कि वो एक हैं और दीगर तमाम बाशिंदों को गैर मुल्कियों के फिरके से ताबीर किया जाता है। चूंकि कौमियत के असबाब अक्सर औकात नजर नहीं आते, इसीलिए उसकी तारीफ सिर्फ उसके नताइज से की जा सकती है। एक कौम एक ऐसा फिरका है जो किसी सबब से अपनी इम्तियाजी हैसियत का इतना शऊर रखता है कि वो गैर मुल्कियों के जेर हुकूमत रहना कतन नापसंद करता है और इस बात का मुतालबा करता है कि उसकी अपनी खुद मुख्तार हुकूमत कायम कर दी जाए। ऐसे मुतालिबात ने जदीद सियासत के इर्तिका में एक अहम किरदार अदा किया है, कौमियत और जमहूरियत। हालांकि कौमियत के असल सरचश्मे तारीकी में है, लेकिन कौमियत के नजरिए का इर्तिका नजरिया की तरक्की से मुंसलिक है। हालांकि कौमी एहसास की इब्तदाई खुसूसियात उसके माजी की तरफ से बहुत दूर ले जाती हैं, लेकिन इस जज्बा को हमेशा रिवायती हुकूमतों ने अपने मजबूत एहतराम के एहसास के जरिया मसदूद कर रखा। इलाके के तबादले फतूहात या विरासत के हुकूक की वजह से बदले जाते थे, लेकिन उनके बाशिंदों की तरजीह का कोई ख्याल न किया जाता था। जब हुर्रियत पसंदों ने अवाम की हाकमियत का ऐलान किया तो ये माहौल बिल्कुल बदल गया। हुर्रियत पसंद बहुत ज्यादा माकूलियत पसंद थे, इसलिए वो कौमी जज्बात से कोई ताल्लुक कायम न रखते थे। पेन इंतहा पसंद था मगर बैन अल-अक़वामी हुर्रियत का हामी था। वो इब्तदाई तौर पर हुकूमत के अकली उसूलों में दिलचस्पी रखता था। वो किसी भी ऐसे मुल्क में रहकर काम करना पसंद करता था जहां माकूल हुकूमत इक़्तिदार में आने वाली हो। जमहूरियत बहुत कुछ अवामी हम ख्याली पर मुनहसर होती है। बहरहाल बहुत से लोग किसी दूसरे के साथ मुसालहत पर आमादा हो जाते हैं, चाहे वो बुनियादी तौर पर दूसरों से मुख्तलिफ हों। लोगों को बाहमी तौर पर मुत्तहिद करने का आसान तरीन तरीका यह है कि उन्हें किसी दूसरी कौम के खिलाफ जंग पर कमर बस्ता कर दिया जाए। पेन ने बरतानिया के खिलाफ दुश्मनी का प्रचार अमरीकियों के जज्बा कौमियत को उभार कर किया।
اپنے ہم وطنوں کو جیکوبینز غیر ملکی جابروں کے مقابلہ میں جنگ کرتے وقت فرانسیسی حب الوطنی کے جذبے کی مثال دیا کرتے تھے۔ امریکی اپنے مطمع نظر میں بین الاقوامیت کے نظریے کے حامی تھے۔ وہ فوجی نظم و ضبط سے آراستہ قومیت کے استفادات سے باخبر تھے جن کی بنیاد پر جمہوری قیادت قائم کی جا سکتی تھی۔ اپنے تمام قومی شور و غل کے باوجود امریکہ اور فرانس کے انقلابات بہرحال اس وقت بھی بین الاقوامی تحریکوں کی حیثیت رکھتے تھے۔ یہ انقلابی صرف ایک قوم کی آزادی کے خواہاں نہ تھے، بلکہ وہ یہ چاہتے تھے کہ جملہ اقوام عالم اور تمام دنیا کے انسان آزادی کی فضا میں سانس لیں۔ قومیت کا نظریہ بین الاقوامیت کے خلاف نمایاں طریقے پر اس وقت سامنے آیا جب نیپولین کے خلاف آواز اٹھائی گئی تو فرانسیسی شہنشاہیت کے خلاف بڑھتی ہوئی دشمنی نے باقی ماندہ روایتی بادشاہتوں کو مقبولیت حاصل کرنے کا ایک موقع فراہم کر دیا۔ قومی جذبات سے مغلوب ہو کر جرمنی کے ہر حصے سے وطن پرست پرشیا اور آسٹریا کی حمایت کے لیے اکٹھے ہونے لگے۔ آسٹریا اس دور میں سب سے زیادہ طاقتور اور یہ وطن پرست اپنی قوت بڑھانے لگے۔ اسپینی اپنے جلا وطن بادشاہ کے وفادار رہے اور انہوں نے اس کے نیپولینی وارث کے خلاف جنگ لڑی اور گوریلا جنگ کا ہولناک مظاہرہ کیا۔ فرانس میں بھی شہنشاہیت پسندوں نے سر اٹھا کر کہا کہ ان کا بادشاہ کارسیکی ہے اور غیر ملکی شخص ہے جو ایک اطالوی قومیت بوناپارٹ رکھتا ہے، جبکہ بوربن صحیح فرانسیسی ہیں۔ قومیت کے جذبے نے بلا شبہ نیپولین کو آخرکار معزول کرانے میں اہم کردار انجام دیا اور فرانس میں پہلی بار قومیت کی قوت کا واضح ترین مظاہرہ ہوا اور اس مظاہرے نے آئندہ دور کے لیے راہ عمل مقرر کر دی۔ جمہوری قومیت کا رجحان۔ اس طاقت کے مخفی رجحانات بہت کم ظاہر ہوئے۔ نیپولین کے خلاف جنگ میں قومیت پرستوں نے قدامت پسندوں کے مقاصد کی حمایت کی۔ اس وابستگی کے مقدر میں لازوال ہونا لکھا تھا۔ قومیت پرستی اپنے مخصوص قومی ورثہ پر زور دینے کی وجہ سے اور ان اقدار کے دفاع کے لیے انفرادی خود غرضیوں کو نظر انداز کرنے کے جذبہ کی وجہ سے برق کے قدامت پسندی کے اصولوں سے قطعاً مختلف ہے۔ اس کے باوجود یہ بات تعجب خیز نہیں کہ قدامت پسندوں نے عام طور سے قومیت کے نظریے کو اپنایا اور قومی لفظ کا اکثر استعمال کیا یا اس کے کسی متبادل لفظ کا استعمال کیا اور اسے قدامت پسند جماعتوں کا سرکاری عہدہ یا نام تصور کیا، لیکن اس طرح بھی ساجھیداری یا شرکت کبھی مکمل نہ ہو سکی۔ مشکل یہ ہے کہ قومیت پرستی بنیادی طور پر جمہوری نظریہ ہے جس کے ذریعے عوامی مرضی پر اقتدار سونپا جاتا ہے، اور عوامی مرضی یا رائے عامہ کبھی بھی قدامت پسندانہ نہیں ہوتی۔ ایک قوم پرست عام طور پر روایتی اقدار کی شمولیت کے ساتھ سب کچھ قربان کرنے پر آمادہ ہو جاتا ہے تاکہ قومی اتحاد اور طاقت استحکام پا سکے۔ مثال کے طور پر نیپولین کے عہد حکومت میں وہ قوم پرست جو پرشیا کے مسئلے پر اکٹھے ہوئے تھے وہ خاص طور اصلاحات نافذ کرنے والے بھی تھے۔ جب انہوں نے محسوس کیا کہ روایتی رسم و رواج پرشیا کی افواج کو فرانسیسی افواج کے مقابلے میں نقصان پہنچاتے ہیں تو انہوں نے رسومات کو یکسر مسترد کرنے میں کوئی تکلف نہیں برتا۔ یہ بھی واضح تھا کہ قومی احساسات حکومت کی روایتی تنظیموں سے متصادم ہو کر دوبارہ طاقت حاصل کریں گے۔ حقیقت کے اعتبار سے جرمنی میں جس قومیت پرستی کا عروج ہوا وہ پرشیا یا آسٹریا کے قومی نظریات سے قطعاً مختلف تھی اور اسے صرف جرمن قومیت کا نام دیا جا سکتا تھا اور جسے صرف چند آزاد حکومتوں کے اتحاد سے قابو میں رکھا جا سکتا تھا۔ اس لیے آغاز ہی سے قومیت پرستی کے نظریات روایتی اداروں کے قیام کے سلسلے میں متفق نہ تھے۔ اس بات نے جلد ہی قوم پرستوں اور قدامت پرستوں کو ایک دوسرے کا جانی دشمن بنا دیا۔ اس صورتحال کی اصلاح آخرکار نظریہ حریت سے ہوئی۔ قدامت پسند حکومتوں نے 1815 عیسوی سے 1848 عیسوی تک نام نہاد مقدس اتحاد میں شمولیت تو کر لی تھی، مگر اسے کچلنے کے لیے بھی متحدہ مساعی سے کام لے رہی تھی اور قوم پرستوں اور جمہوریت پسندوں نے اسے اپنا مشترکہ مقصد بنا لیا تھا۔ اس معاملہ میں بھی یہ اتحاد مشترکہ عقائد اور حکمت عملی کی ضروریات پر مبنی تھا۔ یہاں پر مشترکہ میدان جمہوریت کا تھا، کیونکہ جمہوریت پسند لوگ جابر حکومت کو آزادی اور ترقی کا دشمن سمجھتے تھے، اس لیے انہیں نئی اقوام کی جدوجہد میں مناسب اور منصفانہ بات نظر آتی تھی کہ وہ غیر ملکی جابر حاکموں کو ملک بدر کر دیں۔ اگر لوگوں کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنی منتخب شدہ حکومت بنائیں تو اس کے معنی یہ بھی ہوتے ہیں
کہ انہیں قومی حکومتیں بنانے کا بھی حق حاصل ہے۔ یہ دلیل امریکیوں کو خاص طور سے بھلی لگتی تھی، جن کا پیارا انقلاب ذاتی طور پر قومی آزادی کی جنگ کا نمونہ تھا۔ اس لیے قومی خود مختاری کا حق آسانی کے ساتھ جمہوریت کے طے شدہ حقوق کی فہرست میں شامل کیا جا سکتا تھا۔ بادی و نظر میں قومیت پرستی کے نظریہ کا حریت پسندی کے نظریہ کے ساتھ امتزاج کچھ بے جوڑ سا نظر آتا ہے۔ حریت پسندی کے عقائد کی زد سے قومی حق خود مختاری کے استعمال کی صرف اس مفروضہ پر اجازت دی جا سکتی ہے کہ تمام آزاد اقوام انفرادی آزادیوں کا احترام کریں گی اور حکومت کی ذمہ داریوں میں تخفیف پیدا کریں گی۔ حقیقت میں یہ مفروضہ خطرناک بھی تھا اور نظریے کے اعتبار سے شبہ کے قابل بھی تھا۔ قومیت پرستی کے نظریے کا محصل یہ یقین ہے کہ کسی فرد واحد کے اغراض و مقاصد کے بجائے ایک مخصوص سماجی طبقے کے اغراض کو یا قوم کو زیادہ اہمیت دی جائے، اور یہ کہ حکومت ایک ناگزیر ادارہ یا ذریعہ ہے جس سے ان اغراض کا اظہار ہوتا ہے۔ متحدہ امریکہ جیسے ملک میں جہاں آزادی کے اصولوں کے ساتھ عقیدت قومی روایت کی ایک اہم کڑی حریت پسندانہ قومی نظریے کی بات کرنا معقول نظر آتا ہے، اور اس کے برعکس کسی دوسرے ملک میں یہ جملہ بے معنی اور اصطلاحی اختلاف کا مظہر بن جاتا ہے۔ میزینی کا قومی نظریہ۔ شاید اس مسئلے کی اصلیت کا اندازہ کرنے کے لیے ایک ابتدائی قوم پرست مصنف گائپی میزینی کی تصانیف کا بغور مطالعہ مفید ثابت ہوگا۔ میزینی اطالوی وطن پرست تھا۔ وہ ایک قائدانہ شخصیت کا حامل تھا جس نے اطالوی عوام کو ایک قومی حکومت ترتیب دینے کی خاطر متحد کر کے ایک طویل اور پریشان کن جدوجہد سے روشناس کرایا تھا۔ وہ ایک نظریاتی مصنف بھی تھا جو قومیت کے حق خود مختاری پر یقین کامل رکھتا تھا اور اسے ایک ایسا عالمی اصول کے طور پر مانتا تھا جس سے تمام سیاسی مسئلے حل کیے جا سکتے ہیں۔ بہت سے معنی میں اس کے نظریات حریت پسندی کے تصورات کی قومی ترجمانی کے آئینہ دار نظر آتے ہیں۔ اس کے باوجود وہ حریت پسندی سے بہت دور تھا۔ اس کے یقین کے مطابق کسی قسم کی انفرادی کاوش قوم کے مفادات کے ساتھ غداری کے مترادف ہوتی تھی۔ اس کا نہایت اہم مضمون کا عنوان انسان کے فرائض جمہوریت کے انفرادی حقوق کے خلاف ایک کھلا ہوا چیلنج یا دعوت فکر تھا۔ اس کی تصنیف ان تمام مخفی مشکلات کو ایک انتہائی واضح اور عدم مصالحانہ طریقے سے بے نقاب کرتی ہے جو جمہوری قومیت کے نظریے میں مضمر ہیں۔ اس کے حریت پسندانہ پہلو۔ میزینی کے خیالات کا سب سے نمایاں حریت پسندانہ پہلو اس کی بین الاقوامیت کا تصور ہے۔ حریت پسند افراد اس بات پر یقین کامل رکھتے تھے کہ وہ صرف ایک قوم کے لوگوں کے لیے جدوجہد نہیں کر رہے بلکہ وہ پوری نسل انسانی کے لیے برسر پیکار ہیں۔ ان کا آخری نصب العین یہ تھا کہ جمہوری ریاستوں کی ایسی دنیا سامنے آئے جو امداد باہمی کے اصولوں پر عالمی امن قائم رکھے اور فری مارکیٹ کی ضامن ہو تاکہ انسانیت کی فلاح و بہبود اور ترقی کا کام بخوبی انجام پا سکے۔ میزینی کے عالمی نظام کا تصور بہت کچھ ایسا ہی تھا، حالانکہ اس نے نہایت پیچیدہ اور مبہم پیرائے میں اسے بیان کیا تھا۔ قدرت خداوندی نے مختلف اقوام سے اس دنیا کو سجایا ہے جیسے اسرائیلیوں کو ان کے عقیدے کے مطابق ایک ملک فراہم کر دیا گیا ہو۔ اس کے یہ معنی کبھی نہیں ہوتے کہ یہ اقوام ایک دوسرے کے در پہ آزار ہو جائیں۔ تمام انسان خدا کے فرزند اور بندے ہیں اور اس لیے وہ بھائی بھائی ہیں۔ ہر آدمی کا اولین فرض یہ ہے کہ وہ خدا کی اطاعت کے ساتھ انسانوں کی خدمت بھی کرے۔ ہر قوم کو خدائی طور پر کچھ خصوصیات اور مخفی صلاحیتیں دی گئی ہیں۔ اپنے اپنے علاقوں میں خداوندی عطیوں کے ذریعے عالمی بہبودی کی خاطر ہر قوم اپنا امتیازی عمل اور اپنی خدمات پیش کرتی ہے۔ اس لیے عالمی انسانی ترقی کے لیے خداوندی منصوبہ یہ ہے کہ ایک ایسی دنیا تشکیل کی جائے جہاں امن پسندی کے ساتھ مختلف اقوام کی حکومتیں باہمی امداد کے اصول پر عمل پیرا ہوں اور ایک دوسرے سے صرف مقابلہ اس رخ پر کریں کہ انسانیت کی خدمت کی خواہش میں کون پیش رہتا ہے۔ میزینی اپنے عالمی فلاح کے تصور میں بڑی حد تک حریت پسندی کا حامی نظر آتا ہے۔ اس تصور کو عملی جامہ پہنانے کے مطابق اس کا منصوبہ اسے ابتدائی نظریے سے اور زیادہ قریب کر دیتا ہے۔ حریت پسندوں کی طرح اس کے لیے بھی جابرانہ حکومتیں انسان کی ترقی پسند قسمت کی حقیقی دشمن ہیں۔ انسانوں کی بڑی اکثریت اپنے فطری رجحانات کے مطابق خدائے برتر اور انسانیت کی خدمت کرتے رہیں گے اور وہ اپنی مرضی کے مطابق قومی حکومتوں کے زیر سایہ اسی مطمع نظر کے ساتھ کام کریں گے۔ دور حاضر میں یہ نہیں ہو سکتا
जाबिराना हुकूमतें इंसानों को गुलामी की मानंद अपने जेर इक्तदार शैतानी रियासतों में रखती हैं। दीगर इलाकों को अपने जेर साया लाने के लिए जारहाना जंगें उनके जरिया ही की जा रही हैं। इसकी दवा यही है कि अवाम बेदार हो जाएं और खुदाबंदी मंशा के मुताबिक यूरोप के लिए एक नए नक्शे की तरतीब दें। दुश्मन निहायत मजबूत हैं और उन पर काबू पाने के लिए अमली जद्दोजहद करना पड़ेगी, लेकिन इस फतह के इनामात बहुत अजीम होंगे। एक मरतबा अगर कौमी खुद मुख्तारी का उसूल तमाम आलम में तस्लीम कर लिया गया या दरियाफ्त कर लिया गया तो अवाम एक दूसरे से कभी बरसरे बेकार ना होंगे। इस तरह अकवाम अमन की जिंदगी गुजारेंगी और उनकी मसाई आलम इंसानियत की मुश्तरका फलाह के लिए मुख्तस होंगी। उसके गैर हुर्रियत पसंदाना पहलू। हालांकि नजीमी ने जहां बैन अल-अक़वामी मामलात पर कलम उठाया है वहां हुर्रियत और तरक्की की इस्तिलाहात इस तरीके से इस्तेमाल की हैं जिससे पता चलता है कि वो हुर्रियत पसंद है, मगर ये मुशाबत महज सतही है। बुनियादी इख्तलाफ ये था कि वो कौमी इज्तिमाअत की आजादी में दिलचस्पी रखता था, ना कि इनफरादी आजादी में। हुर्रियत पसंद भी एक अमन पसंद और तरक्की पसंद आलमी निजाम के लिए जद्दोजहद कर रहे थे, लेकिन वो अफराद को समाजी तबकों के अलावा तरक्की का इब्तदाई वसीला समझते थे। उनकी दुनिया ऐसी जगह होगी जहां आजादी फिक्र का एहतराम हर जगह किया जाएगा, जहां जहनी तरक्की की जमानत आजादाना तबादला ख्याल के जरिए होगी। इक्तिसादी तरक्की इसी तरह से इनफरादी जद्दोजहद के जरिए पैदा की हुई खिदमात और माल के आजादाना तबादलों के जरिए आएगी। ये अकीदा के इनफरादी आजादी के जरिए तरक्की होगी मेजीनी के लिए बिल्कुल गैर मुल्की और नया नजरिया था। उसके ख्यालात के मुताबिक तरक्की इनफरादी जद्दोजहद का नहीं बल्कि इज्तिमाई अमल का मामला है। इंसानियत की फलाह के लिए अमली खिदमात कौमी खिदमात हुआ करती हैं और इंसान के लिए इंसानियत की खिदमत करने का वाहिद रास्ता यही है कि वो अपनी कौम की खिदमत करे। इन इब्तदाई दावों से मेजीनी ने वो नताइज बरामद किए जो बुनियादी तौर पर हुर्रियत पसंदाना नुक्ता निगाह से कतई मुख्तलिफ थे। सबसे ज्यादा अहम मामला इस नुक्ता में यह था कि उसने आजादी ख्याल को यकसर मुस्तरद कर दिया था। मेजीनी ने कौमी इत्तेहाद पर जरूरत से ज्यादा जोर दिया था। शायद अतालवी इलाकायत के नजरिए के खौफ ने उसे ऐसा करने पर मजबूर किया था। हर कौम को इंसानी तरक्की की जद्दोजहद के लिए अपनी फितरी सलाहियतों की नशोनुमा करना चाहिए। हुकूमत की इब्तदाई जिम्मेदारियों में से एक ये होना चाहिए कि कौमी किरदार को पायदार बनाया जाए और उसे तरक्की दी जाए और ये देखा जाए कि जुमला शहरी एक मुश्तरका कौमी रिवायत के हामिल हैं। उसका तकाजा ये था कि एक ऐसा तालीमी निजाम कायम किया जाए जो कि मरकजी तौर पर चलाया जाता हो और उन तमाम मुखालिफाना ख्यालात को जो तरक्की की राह में हायल हों काफी सख्ती के साथ दबा दिया जाए। यह सच है कि तरक्की का इन्हिसार उन अफराद के हैरत अंगेज इत्तफाकी मुजाहिरे से होगा जो अक्सर अपने नए ख्यालात के साथ मंजर आम पर आएंगे। ऐसे अफराद की मुकम्मल तौर पर हौसला शिकनी ना करनी चाहिए। कौमी इत्तेहाद का शिराजा कायम रखने के लिए बहरहाल इन नए ख्यालात का मुतहम्मिल होना चाहिए जो कौमी हम ख्याली को नुकसान ना पहुंचाएं। तालीम का मकसद ये नहीं है कि आजाद ख्याल अफराद की तख्लीक की जाए, बल्कि यह है कि एक ही ख्याल और एक ही अकीदे में रंगे हुए अफराद पर कौम की तालीम की बुनियाद रखी जाए। इनफरादी जाती तरक्की के दावे और समाजी तरक्की के दावे भी इस नस्बुलैन के ताबे होने चाहिए। मेजीनी अपने कौमी इत्तेहाद की गूनागूं सरगर्मियों की वजह से मुसावी तौर पर इक्तसादी इनफरादियत के साथ हमदर्दियां ना रखता था। एक मुकाबला करने वाली इक्तसादियात इनफरादी गरजमंदी को बढ़ावा देती है और भाई को भाई के खिलाफ खड़ा कर देती है। ये दौलत की गैर मुसावी तकसीम की जानिब भी ले जाती है जिससे कौम मुखालिफ समाजी तबकात में बढ़ जाती है। ये सब बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त होता है। जहां तक मुआशरे की इक्तसादियात का ताल्लुक है, मेजीनी ये महसूस ना करता था जैसा कि वो तालीम के मामले में महसूस करता था कि सरकारी कंट्रोल में ले लेना ही मसले का सही हल होगा। इसके बजाय वो इस बात की वकालत करता था कि बाहमी इमदाद की अंजुमनें तश्कील की जाएं जो मजदूरों को उनके कारखानों का और दीगर पैदावार के इदारों का मालिक बना दें और इस तरह अमीर और गरीब के इम्तियाजात खत्म हो जाएं और कौमी इत्तेहाद का फरोग हो। वो महसूस करता था कि यह कदम एक बड़ा मुसलिहाना कदम होगा। मेजीनी के ख्यालात के इस रुख की अहमियत इस हकीकत से जाहिर होती है कि इंसान के फराइज में उसने कौमियत के नजरियात के माकूल इर्तका को दिखाकर अतालवी मेहनत कश तबकात की जरूरियात और अगराज से खास तौर पर खिताब किया है। यह तसनीफ एक कौमियत के मकाले के तौर पर तरतीब नहीं दी गई है, बल्कि उसमें इश्तराकियत पर भी दलाइल पेश किए गए हैं। मेजीनी एक मामूली कौम परस्त ना था।
जिस मानी में पेन और बर्क को उनके हुर्रियत पसंदाना, कदामत पसंदाना अकायद के एतबार से लिया जा सकता है, उसके चंद ही नासिर और पैरो उसकी तरह कौमी खुद मुख्तारी के फायदों के बारे में अंदाजा रखते थे, और बहुत से लोग उसके गैर हुर्रियत पसंदाना नजरियात को यकसर मुस्तरद कर देते। ये अहम बात है कि मज़ीनी के अपने वतन में पेडमांट की हुर्रियत पसंदाना बादशाहत थी, जो क्यूर की क़यादत में कौमी इत्तेहाद कायम करने में कामयाब हो चुकी थी। हकीकत में हुर्रियत पसंदी और कौमियत परस्ती एक दूसरे के हरीफ नजरियात ना साबित हो सके, जैसा कि उन्हें इंसान के फराइज में जाहिर किया गया है। हालांकि दोनों नजरियात के दरमियान इख्तलाफ ऐसा ना था कि उन दोनों को यकजा ना किया जा सके। कौमी खुद मुख्तारी के उसूल को अपनाते हुए हुर्रियत पसंदी की तहरीक ने अपने को इन मख्फी खतरात के सामने जाहिर कर दिया था और अपनी फतूहात को भी नुमाया कर दिया था जो उसमें मुज़मिर थे। मज़ीनी की कौमियत परस्ती ने उन मख्फी खतरात को मंजर आम पर लाकर रख दिया था, क्योंकि यह तस्वुर गैर मामूली तौर पर गैर मुसालहत पसंदाना और इंतहाई हुआ करता है। हुर्रियत पसंदाना कौमियत की मुश्किलात। कौमी खुद मुख्तारी का तस्वुर इंतहाई तखय्युल परस्ती के दावों पर मबनी होता है, और यही बात सबसे पहले एक मुश्किल के रूप में सामने आती है। अपने इस उसूल के दाई होने के तवील तजर्बे के बाद भी जमहूरियत पसंद कौम परस्त आज भी तशद्दुद और इंतशार से खौफजदा हो जाते हैं, जो इन उसूलों को अमल में लाते वक्त बाकायदगी से पैदा होते हैं। इंसान के फराइज पर एक सरसरी नजर भी इस बात के लिए काफी होगी कि किसी शख्स को भुलावा दिया जाए जो इस बात को एक आसान अमली तरीका समझे। ये सच है कि मज़ीनी भी इसे आसान समझता है, मगर वो तखरीबी वजाहत के साथ इस अकीदे के अंदर मुज़मिर मफरूजात को निहायत उम्दा तरीके से बयान भी करता है। खुदा ने खुद दुनिया के तमाम लोगों को अलहदा तकसीम करके रास्ता तैयार किया है, या कम से कम यूरोप वालों को तकसीम करके रास्ता बनाया है कि उन्हें वाज़े अक़वाम में बांटा जाए, और हर कौम को उसने एक कौमी वतन और एक वाज़े इलाका अता किया है। अगर ऐसा होता तो हर बात ठीक होती। हकीकत के एतबार से बहरहाल ऐसे बहुत से लोग हैं जिनकी कौमी वफादारियां गैर यकीनी हैं, और ऐसी जोग्राफियाई सरहद मालूम करना जो एक कौम को दूसरी कौम से वजाहत के साथ अलग कर दे कानूनी कुदरत नहीं बल्कि मुस्तस्नियात में से है। इन हालात में कोई ऐसी कोशिश कि कौमियत के हक खुद इरादियत का उसूल अमल में लाया जाए जरूर लामुतनाही मुश्किलात की जानिब ले जाएगा। इस उसूल के साथ वाबस्तगी ने बैन अल-अक़वामी जिंदगी के मसाइल को ज्यादा आसान नहीं बनाया, बल्कि उन्हें और मुश्किल और पेचीदा कर दिया, और जमहूरियत पसंदों को उसने बहुत से गैर हकीकी और नाहमवार हैसियतों को अपनाने में मदद दी। मज़ीनी के तस्वुरात की सादगी और हकीकत को उलझन में डालने वाली पेचीदगी उस तखय्युलियत की सही नाप मुहैया करती है जो किसी माकूल नजरिया कौमियत में मुज़मिर हो सकती है। उसके आगे अगर कोई और मुश्किल कौमी सरहदों की तारीफ करने में ना होती तो मज़ीनी के बैनुल अक़वामी निज़ाम का नजरिया अब भी नजरियाती गैर हकीकत पसंदी को आया कर देता है। उसकी उम्मीद मुस्तकबिल के आलमी निज़ाम के बारे में इस मफरूजा पर मबनी है कि कोई कौम अपने लिए मखसूस दावे ना करेगी ताकि दूसरी कौम उससे नुकसान उठाए। उन लोगों से यह बात मनवाना बड़ी बात है जो लोग एक मखसूस रिवायत की तामीर में मुनहमिक और मशगूल हों। यह जाहिर है कि मज़ीनी बजाते खुद जब उसने एक मुस्तकबिल की बैनुल अक़वामी तंजीम का ख्वाब देखा तो उसने फौरन ये फर्ज कर लिया कि यह बैनुल अक़वामी तंजीम रोम में नशिस्तें मुनक्कद करेगी और इटली को अपना कायद समझेगी। अपने तमाम यकीन के बावजूद जो उसे इंसानियत और इंसानी बरादरी पर था, उसकी वतनियत ज्यादा अजीम थी कि वो इटली को दूसरी अक़वाम के मुकाबला में ज्यादा बेहतर ना समझे। बैनुल अक़वामी बाहमी इमदाद की बहुत सी मुश्किलात इस हकीकत में मुज़मिर है। बहरहाल बैनुल अक़वामी मैदान में कौमियत परस्ती जमहूरियत पसंदी के मुस्तकबिल के लिए बहुत ज्यादा मुज़रित रसां साबित होगी। इस नजरिए की असली पाकीज़गी बहुत अहम तरीके पर उन नताइज से मुतमईन हो गई थी जो खानगी सियासियात में रुनुमा होते थे। जमहूरियत पसंदी का खुलासा ये रहा है कि वो इनफरादी अमल पर भरोसा और कामिल एतमाद रखती है। उसकी तरक्की का नुस्खा यह है कि हुकूमत की जिम्मेदारियों को बिल्कुल कम कर दिया जाए। इस तरह आदमी आजाद रहे कि वो माकूल जाती गराज पर मबनी अहकाम की पैरवी कर सकें। कौम के मामले में उन्होंने पहली बार ये बात समझी थी कि एक ऐसी समाजी हकीकत वजूद में है जो अपने आप जिंदगी गुजारने के दावे रखती है। किसी सच्चे कौम परस्त के लिए चाहे वो कितना ही हुर्रियत पसंद हो, कौम के अगराज फर्द के अगराज के मुकाबले में ज्यादा अहम होते हैं। कौमी दिलचस्पी की तर्जुमानी हकीकतन एक जमहूरी जज्बा के तौर पर होगी।
میزینی سے زیادہ بڑی حد تک جمہوریت پسند قوم پرست اس بات پر مصر ہوں گے کہ آزادی خیال اور انفرادی عمل قوموں کی صحت اور ترقی کے لیے بہت اہم قوت ہیں، لیکن اس بات پر بھی کہ انہوں نے انسان کے فرائض کے مخصوص نظریات کو مسترد کر دیا، انہوں نے اس کے بنیادی اصولوں کو مانا۔ ان کے نزدیک بھی قوم کے اغراض اولیت کے حامل تھے اور جمہوری آزادیوں کا جواز اسی صورت میں پیش کیا جا سکتا تھا کہ جب وہ ان اغراض کی کسوٹی پر پوری اترتی ہیں۔ فرد کو مرکزی سٹیج سے ہٹا دیا گیا تھا اور بہت سی مستقبل کی مصالحتوں کے لیے راستہ کھول دیا گیا تھا۔ یہی بات حریت پسندی کے نظریے کی پاکیزگی اور خود اعتمادی کی بخ کنی کی تحریک کا نقطہ آغاز بن جاتی ہے۔ 5واں باب ختم ہوا۔